السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت و عافیت سے ہوں گے۔ آج میں ایک ایسی ویڈیو ہم لوگ مل کر دیکھیں گے جس میں ایک انوکھی چیز میں آپ کو دکھاؤں گا۔ آپ نے سنا ہوگا، اور یہ میرا ایمان، سب کا ایمان ہے کہ موت ایک نہ ایک دن برحق ہے، ہر کسی کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ ہمارے بزرگوں نے لکھا ہے، جس نے ماں کی کوکھ دیکھی وہ قبر بھی ضرور دیکھے گا۔ دنیا کے اندر ایسا کوئی نہیں جسے آ کر اسے موت کا مزہ چکھنا نہ پڑے۔ اللہ کا فرمان کل نفس ذائقۃ الموت، سب کو مرنا، سب کو فنا ہے۔ آج موت کے متعلق میں ایسی ویڈیو دکھانے جا رہا ہوں۔ روح قبض ہوتی ہے، اور کسی کو معلوم ہے کہ ملک الموت روح قبض کرنے والا فرشتہ آتا ہے اور روح قبض کر کے چلا جاتا ہے، مگر اس نے روح قبض کرتے ہوئے کسی نے نہیں دیکھا۔ کسی نے نہیں دیکھا کہ روح کس طریقے سے قبض ہوتی، کس طریقے سے نکلتی۔ آج میں اس ویڈیو میں دکھاؤں گا روح کس طریقے سے نکلتی ہے۔ اس سے پہلے میں آپ ایک بات یاد رکھیں، ایک بات ذہن نشی کر لیں میری، کہ انسان جیسی سوچ بنا لیتا ہے اس کی زندگی کے حالات بھی ویسے ہوتے چلے جاتے ہیں۔ اگر انسان مثال کے طور پر اگر شراب کا عادی ہو جاتا ہے، شراب کے نشے میں رہتا ہے، تو اس کی موت بھی شراب کے نشے میں ہوتی ہے۔ اگر انسان شراب بھٹی پر زیادہ جاتا ہے تو اس کی موت ہو سکتا ہے کہ شراب بھٹی پر ہو جائے۔ اگر انسان جوا کھیلتا ہے تو مرنے والا، جوا کھیلنے والا ہو سکتا ہے کہ موت جوئے کی حالت میں ہو۔ اگر زانی زنا کرتا ہے تو ہو سکتا ہے کہ اس کی موت زنا کی حالت میں ہو۔ ان باتوں کو یاد رکھیے۔ اگر واقعی کوئی نیک ہے، نمازی ہے، تو ہو سکتا ہے اس کی موت نماز میں ہو۔ یہ اس کے لیے بہت بڑا تحفہ ہے۔ جو انسان جیسی زندگی گزارتا ہے اس کی موت ویسے ہی ہوتی ہے، اور انسان دنیا میں جیسے مرے گا میدان محشر میں اسی حالت میں وہ اٹھے گا۔ بہت سارے لوگوں کو میں نے دیکھا کہ جن کی موتیں بڑی بھیانک شراب کے نشے میں ہوئی، اور بہت سارے میں نے لوگوں کو دیکھا جس کی موتیں نماز کی حالت میں ہوئی۔ آج اسی طریقے کی ایک ویڈیو میں دکھاتا ہوں۔ آپ نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا ہوگا اس چیز کو کہ انسان کی روح کیسے نکلتی ہے۔ پہلے آپ دیکھیے گا کتنا خوش نصیب یہ بندہ ہے، حالت سجدہ میں اس کی روح نکلتی ہے۔ دیکھیے گا روح نکلنے کا منظر، اس کا ایک بار ضرور اپنی آنکھوں سے دیکھیے۔
तो आपने देखा इनकी रूह किस तरीके से कब्ज होती है। ये भी हकीकत है, दुनिया के इंसान जो दुनिया में आया उसे एक ना एक दिन दुनिया से जाना पड़ता है, मगर आज हमारे तुम्हारे सीना बुग़्ज़ कीने से भरे हुए है। दुनिया का तकब्बुर, गुरूर इतना हमारे अंदर उरूज कर चुका है कि हमें अपनी मौत का ख्याल ही नहीं रहता। किस वक्त दुनिया से जाना हो जाए कोई पता नहीं। आप सोए बिस्तर पे है, क्या पता आंख आपकी बिस्तर में ना खुल के कब्र में खुले तो क्या होगा। हर इंसान को इस चीज को याद रखना चाहिए, एक ना एक दिन दुनिया से जाना पड़ेगा। हर कोई जाता है, अल्लाह की बारगाह में मुंह दिखाना पड़ेगा। दुनिया में चाहे जितनी मनमानी क्यों ना कर लो, जाना पड़ेगा। दुनिया के अंदर जो अच्छे काम करोगे, हो सकता है कि अच्छा काम करते करते तुम्हारी मौत आ गई तो अच्छा काम तुम्हारे जन्नती होने का सबब बनेगा। अगर दुनिया में रहकर तुम नेक काम में मुलव्विस थे, नेक काम कर रहे थे, काम करते करते रूह परवास कर गई तो जन्नती हो तुम। अगर नमाज की हालत में मलकुल मौत ने तुम्हारी रूह को कब्ज कर लिया तो ये जन्नती होने की अलामत। अगर अल्लाह उसके रसूल का जिक्र कर रहे थे, जिस वक्त मलकुल मौत तुम्हारी रूह को कब्ज कर रहा था, अगर उस वक्त तुम्हारी जुबान पर अल्लाह उसके रसूल का जिक्र चल रहा था तो ये जिक्र अल्लाह और उसके रसूल का तुम्हारे जन्नती होने की अलामत है। अभी मैंने कारी साहब को मैंने वीडियो देखा, मैं अभी दिखाता हूं। ये कारी साहब शान सहाबा बयान कर रहे हैं, सहाबा इकराम की शान बयान करते करते दुनिया से चले गए। कितना अच्छी मौत उनको हुई है। पहले इन कारी साहब की भी थोड़ा एक नजर 1-2-4 सेकंड का देख लीजिएगा। देखिए अस्सलाम वालेकुम। ये जमात की एम्बुलेंस, ये कारी साहब शान सहाबा बयान करते करते दुनिया से चले गए। मैंने कहा नहीं, इंसान जिस पोजीशन में होगा, अगर अल्लाह उसके रसूल का जिक्र करने में ज्यादा माहिर होगा तो उसका जिक्र करते करते मौत आएगी। और जो कोई शराब नोशी करता होगा तो शराब की हालत में, अगर जानी होगा तो जानी जिना की हालत में मरेगा। याद रखो मुसलमानों, ऐसा कोई काम ना करो जो काम तुम्हारी मौत का सबब उस वक्त बन जाए जब तुम्हारी मौत बाकी उस वक्त तुम उसी काम में हो। अगर तुम्हारे जबान पर कलमा तैयबा जारी है, दरूद पाक जारी ज्यादा अक्सर रहता, तुम नेक कामों में रहते, जब मौत आएगी तो तुम्हारे लिए वही काम तुम्हारी जन्नती होने का सबब बनेगा। हर इंसान को गुनाहों से तौबा करना चाहिए। जिंदगी चंद रोजा, इसका कोई भरोसा नहीं, इसकी कोई जिम्मेदारी नहीं, कुछ भी नहीं है। इंसान की जिंदगी का कोई भरोसा नहीं, किस वक्त चला जाए। अल्लाह उसके रसूल फरमाते हैं कि इंसान, मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इंसान की जिंदगी एक मकड़ी के जाले से भी ज्यादा नाजुक है। मकड़ी के जाले से ज्यादा नाजुक इंसान की हमारी तुम्हारी जिंदगानियां। उसके बाद हमें किस चीज का घमंड है। इंसान को अपनी रब की बारगाह में अक्सर बेशतर तौबा करना चाहिए, गुनाहों से बाज आना चाहिए और अपनी जबान से कहना चाहिए, बड़ा मुजरिम हूं मैं तेरा, इलाही दर गुजर कर दे। बड़ा मुजरिम हूं मैं तेरा, इलाही दर गुजर कर दे। गुनाहों पे हूँ शर्मिंदा, इलाही दर गुजर कर दे। अपने गुनाहों पे शर्मिंदा होना चाहिए, अल्लाह से तौबा करना चाहिए। न जाने कितनी खता इंसान करता है और खता मुब्तला रहता है, खता छोड़ने की दुआ करना चाहिए। खता है, खता कोई नहीं छोड़ी, कभी सियां नहीं छोड़ा। खता है, खता कोई नहीं छोड़ी, कभी सियां नहीं छोड़ा। बस अब करता हूँ तौबा, इलाही दर गुजर कर दे। खता कोई नहीं छोड़ी, कभी सियां नहीं छोड़ा। बस अब करता हूँ तौबा, इलाही दर गुजर कर दे।